रेट है सवाई 1,45,000 रुपए। आखिरी बसों पूरी की 1,40 की। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। संगा दे रो भाई खैर शुक्र। ता मोटरसाइकिल कम मॉडल दे 2100 2021 हां नंबर द कम दे दे चटके दे मॉडल ले दा उजीरी से कम के 12 मॉडल दे सुपर पावर गाड़ी पे हवर नंबर के दे 2012 मॉडल सुपर पावर हवर नंबर सामान और सर उम्दा दे कन और उम्दा लाते हां और रेट सवाई 28 आखिरी बसों पूरी की आखिरी 25,000 बोरे पे आखिरी दार और कई हां सही छोटे रमाना मेहरबानी कम मॉडल ले 14 2014 मॉडल ले और नंबर द कम दे दे हवर नंबर 2014 मॉडल और रेट सवाई 30,000 रुपए और आखिरी बसों पूरी की 35,000 बोरे सही छोटे रमाना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। संगा दे रो भाई खैर शुक्र। ता मोटरसाइकिल कम मॉडल दे 2100 2021 हां नंबर द कम दे दे चटके दे चिटके दे और रेट सवाई 65 दा टैंक सच्ची दा वंदी ना लगा او دا چې پاره لګاو دا صد واجدا سی کی دا مو بدره زو خوړم درازه په خوړل دا وګورای دی او اخیری بسو پورې ورکړ اخیری به ورکاو 60 پورې به ورک 60,000 روپے پورې سامان ور سره ډبل دی کنه دا وګورای نور سامان هم ور سره دی ټاپي ور سره دی دا ډبل ښه دا وګورای ښه اخیری به 60,000 روپے پورې کی صحیح شوړې رمانه السلام علیکم وعلیکم څنګه دی مشرف بھائی دا موټرسایکل کوم ماډل دی دا 17 ماډل دی 2017 ماډل دی او نمبر د کوم دی دا ډیر غازی خان نمبر ډیر غازی خان ریټ یې سوای دا 1,45,000 रुपए। आखिरी बसों पूरी की 1,40 की सही 1,40 पूरे दिन और गुंजाइश नहीं की सही शोधा डेरा माना ना मत पूछेगा तेरा संगाल ले मशरफ भाई खैर दे जी शुक्र दे कम मॉडल है मोटरसाइकिल दा 16 और कम ही कम नहीं दे दा जिमको दे जिमको 2016 टेंकाई हो भी तो उंडा ना ना दा पे सो बदला टेंकाई लगी दे लिया हो हां दे जिमको रेट है सवाई रेट 35 वर्ड नंबर द कम दे पिशावर नंबर आखिरी बसों पूरी की اخیری په 32 ورکو 32 पूरी